एजुकेशन मौला अली मदरसा। बचपन में जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये देखते थे कि जमाने वाले उनके बाबा अली और उनकी वालदा बीबी फातिमा जहरा से कितना बुग़्ज़ रखते हैं, तो इमाम हुसैन ने अपने आप से वादा कर लिया कि अल्लाह ने मुझे अगर हजारों बेटे अता किए तो तमाम बेटों का नाम मैं अली रखूंगा, और अगर 1000 बेटियां अता की तो हजारों बेटियों का नाम फातिमा रखूंगा। इमाम हुसैन ने ऐसा ही किया। अल्लाह ने इमाम हुसैन को 3 बेटे इनायत किए और 3 बेटियां। उनके नाम नवासाए रसूल ने ये रखे, अली, उसके बाद दूसरे बेटे का नाम अली अकबर, तीसरे बेटे का नाम अली असगर, और बेटियों के नाम फातिमा कुबरा, फातिमा सुगरा और फातिमा सकीना। जब ईरान फतेह हुआ तो ईरान के राजा यज़गिर्द की एक बेटी थी जिसका नाम शाह ज़मन था। वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल और शख्सियत से काफी मुतासिर थी। उन्होंने अपनी ख्वाहिश को आशना किया कि मेरी शादी नवासाए रसूल हजरत इमाम हुसैन से की जाए। तो सन 37 हिजरी में इमाम अली अलैहिस्सलाम ने बीबी शाह ज़मन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का निकाह किया। निकाह के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने चाहा कि वो उन्हें शहरबानो कह के बुलाएं। तो तब से आपकी शख्सियत बीबी शहरबानो के नाम से पूरी दुनिया में याद की जाती है। तारीख ने लिखा कि आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बहुत ज्यादा इज्जत किया करती थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जहाँ बैठते थे तो आप उनके कदमों में बैठा करती थी। दूसरी औरतें कहती थी कि आप तो ईरान के बादशाह की बेटी हैं और इमाम हुसैन की बीवी हैं, आप साथ क्यों नहीं बैठती? तो आप फरमाती थी, इमाम हुसैन नवासाए रसूल हैं, फातिमा जहरा के बेटे हैं, मैं उनकी कनीज हूँ। बिलाखिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के 27 साल बाद 4 जनवरी 659 ईस्वी 5 शाबान 38 हिजरी मदीने पाक में इमाम हुसैन और बीबी शहरबानो को अल्लाह ने एक बेटा अता किया और उसका नाम इमाम हुसैन ने इमाम अली की जिंदगी में ही अली रख दिया। जैसे ही आपकी आमद हुई तो सबसे पहले इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने आपको अपनी गोद में लिया और ज़ारो कतार रोने लगे। इमाम हुसैन ने पूछा, बाबा जान आप रो क्यों रहे हैं? इमाम अली ने कहा, ऐ हुसैन, तुम्हारे कत्ल के बाद इस मेरे पोते को बहुत तकलीफें सहनी पड़ेंगी। यही कूफा होगा जहाँ ये कैद करके लाया जाएगा, इसको पत्थर मारे जाएंगे, और ये अकेला नहीं, हुसैन तुम्हारी बहनें, माएँ और बेटियां भी साथ होंगी, और ये कदम कदम पे खून के आंसू रोएगा ताकि दीन इस्लाम जिंदा रह सके। आपकी उम्र मुबारक तकरीबन 3 साल की जब हुई तो हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को मस्जिद कूफा में शहीद कर दिया गया। आप जनाब अब्बास से तकरीबन 12 साल छोटे थे। निहायत ही नफीस और बाअदब और इबादत में मसरूफ और मशगूल रहते थे। आपके अखलाक का आलम ये था कि एक मर्तबा दस्तरखान पे आप अपनी वालदा के साथ खाना खा रहे थे। खाना खाते भी थे और अपनी वालदा के मुबारक चेहरे को देखते भी थे। तो आपकी वालदा बीबी शहरबानो ने कहा, ऐ मेरे प्यारे बेटे, मुझे बार बार देख क्यों रहे हो? तो इमाम सज्जाद ने कहा, मैं आपको देख इसलिए रहा हूँ ताकि ऐसा ना हो कि आप किसी चीज को देखें और आपसे पहले वो चीज मैं उठा लूं। जो चीज मेरी माँ नहीं खाएगी वो चीज उसका बेटा सज्जाद खाएगा। बचपन से ही ज्यादा इबादत करने की वजह से आपकी पेशानी पे सजदे का निशान वाज़ेह नजर आने लगा। आप पूरी पूरी रात सजदे में गुजारते थे। एक मर्तबा आपकी वालदा करीब आके सुनने लगी तो आप सजदे में थे और आपके लबों पे ये सदा थी, ऐ अल्लाह ये मिस्कीन तेरे दर पे आया है, ऐ अल्लाह ये फकीर तेरे दर पे आया है, ऐ अल्लाह ये कमजोर तेरे दर पे आया है। आपकी वालदा हैरान हो गई कि ये 4 साल का बच्चा ऐसे तड़प के अल्लाह की इबादत कर रहा है, और यूं आपका नाम आबिद पड़ गया। बचपन से ही दुखों और तकलीफों को सहते सहते जब ज़माना बुलूगियत तक आप पहुँचे तो सादात का मदीने में रहना महाल हो गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने अहल व अयाल को साथ लेकर मक्के से होकर करबला के लिए सफर कर दिया। रास्ते में जब इमाम सज्जाद तक मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर पहुंची तो इमाम सज्जाद को जला लाया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इमाम सज्जाद के कंधों पे हाथ रख के कहा, सज्जाद तुम्हारा इम्तिहान ये नहीं बल्कि तुम्हारा इम्तिहान तो मुझसे भी सख्त है। मेरी शहादत के बाद तुम्हें अपनी माँ और बहनों के साथ कैद कर दिया जाएगा, तुम्हें पत्थर मारे जाएंगे,
باغی کا بیٹا بلایا جائے گا، تمہیں قدم قدم پہ تمام صدمات برداشت کرنے ہیں، اپنے نانا کے دین کو، اپنے بابا کی شرافت اور دادا کی صداقت کو بیان کرنا ہے۔ امام سجاد یہ سن کر دن بدن علیل ہوتے رہے، یہاں تک کہ جب آپ کربلا میں پہنچے تو آپ بستر سے اٹھ بھی نہیں سکتے تھے۔ بس وہ دن آ گیا جب ہر ایک شہید اسلام پر قربان ہو رہا تھا۔ امام حسین کے سب ساتھی اسلام پر قربان ہو گئے۔ جناب عباس نہ رہے، علی اکبر نہ رہے، شہزادہ قاسم نہ رہے، علی اصغر بھی نہ رہے۔ بس امام حسین اپنے بیٹے علی زین العابدین کے خیمے میں آتے ہیں اور کہتے ہیں سجاد اپنے بابا کا آخری سلام قبول کرو۔ امام سجاد نے کہا بابا آپ کا جسم خون میں رنگین کیوں ہے؟ امام حسین نے کہا صبح سے لے کے اب تک ایک ایک شہید کے لاش اٹھا اٹھا کے تیرا بابا غریب ہو گیا۔ امام سجاد نے کہا چچا عباس؟ امام حسین نے کہا وہ نہر کنارے سو رہے ہیں۔ علی اکبر علی اصغر سے لے کے ہر ایک اللہ کے دین پہ قربان ہو گیا۔ امام سجاد علیہ السلام نے عرض کیا بابا مجھے ایک چھڑی اور ایک تلوار دے دو۔ امام حسین نے کہا کیوں میرے بیٹے؟ امام سجاد نے کہا بابا میں بھی آپ کے قدموں پہ قربان ہونا چاہتا ہوں۔ امام حسین نے کہا تمہارا امتحان یہ نہیں، میری شہادت کے بعد تم جانو یہ بیویاں جانے۔ سجاد اپنے نانا کی صداقت کو بیان کرتے رہنا، سجاد اسلام کے پرچم کو کبھی جھکنے نہیں دینا۔ بس امام حسین علیہ السلام میدان میں گئے اور کہا میں وہی حسین ہوں جن کے لب رسول اللہ چوما کرتے تھے، میں وہی حسین ہوں جو جنت کا سردار حضور پاک فرماتے تھے، میں وہی حسین ہوں جن کو کندھوں پہ سوار کر کے رسول اللہ دکھاتے تھے۔ لیکن افسوس کوئی تیر مارتا ہے، کوئی پتھر مارتا ہے، کوئی تلوار مارتا ہے، کوئی بھالے مارتا ہے، کوئی نیزے مارتا ہے۔ تاریخ نے لکھا جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کی گرم ریت اٹھا کے امام حسین کی طرف پھینکتا ہے۔ بس نواسائے رسول جب گھوڑے کی زین سے زمین پہ آیا، فوج یزید میں خوشی کا ماحول برپا ہو گیا۔ یہ منظر ایک بہن دیکھ رہی تھی۔ بی بی زینب رو کے اپنے بھتیجے سجاد کے خیمے میں آئی اور کہنے لگی سجاد اٹھو بیٹا تمہارا بابا قتل ہو رہا ہے۔ بس خیمہ ایک طرف سے اٹھنا تھا۔ امام سجاد بستر بیماری سے دیکھتے ہیں شمر امام حسین کے مبارک گلے پہ چھری رکھ کے قتل کر رہا ہے۔ آسمان کا رنگ سرخ ہو گیا، زمین تڑپنے لگی، کائنات کا ذرہ ذرہ نبی کے لال پہ سوگوار ہے۔ امام سجاد نے جب یہ منظر دیکھا تو کہیں قیامت نہ آ جائے، فوراً سجدہ شکر میں گئے اور اللہ کی نعمتوں کا شکر کیا کہ اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے زمین پیدا کی، اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے آسمان پیدا کیا، اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے محمد و آل محمد کو سرخرو کیا، اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں اس عظیم امتحان کے لیے چنا۔ خیام جلتے رہے، بیبیاں بے پردہ ہو گئیں، لیکن امام سجاد سجدہ شکر میں مسلسل اللہ کی نعمتوں کا شکر کیے جا رہے تھے۔ بس پوری شام غریبہ سید الساجدین